अस्सलाम वालेकुम। कहिए कैसे मिजाज हैं नाज़रीन। ईद उल फितर के ठीक 2 महीने 10 दिन के बाद ईद उल अज़हा आती है। ईद उल फितर तो रोज़ेदारों का इनाम है अल्लाह को खुश करने का, और ईद उल अज़हा एक कुर्बानी की मिसाल है, अल्लाह को राज़ी करने की मिसाल है, और एक ऐसी मिसाल है जो एक इम्तहान हज़रत इब्राहीम उन पे एक मतलब बहुत बड़े हौसले की बात थी जो आम इंसान नहीं कर सकते। यानी उन्होंने ख्वाब में देखा कि अपने बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। एक दिन देखा, दूसरे दिन देखा, तीसरे दिन देखा, तो अपनी ज़ौजा से बात की कि मैंने ये देखा। तो उन्होंने कहा अल्लाह की राह पे अगर हमारा बच्चा भी कुर्बान होता है तो ठीक है। तो ये मिसाल ऐसी बनी, उन्होंने अपनी आँखों पे पट्टी बांधी और हज़रत इस्माइल की कुर्बानी के लिए तैयार हो गए। लेकिन अल्लाह ताला ने कुर्बानी कबूल की और उन्होंने छुरी चलाई, तो जब आँख खोली तो सामने बकरा था, यानी बकरे की कुर्बानी हो गई। ये अल्लाह की कुदरत का मौजज़ा। अल्लाह ताला भी खुश हो गए, और इम्तहान जो अल्लाह ने अपनी खुशी के लिए और इम्तहान लिया था वो उसमें भी वो कामयाब हो गए। और एक ऐसी मिसाल सेट हुई, ऐसी एग्जाम्पल सेट हुई कि आज तक सुन्नत इब्राहीमी को पूरा करते आ रहे हैं। तो हर मुसलमान जो इस्तिताअत रखते हैं, हर मुसलमान जो मतलब इस ईद को जोश व खरोश से हस्बे तौफीक हस्बे इस्तिताअत मनाते हैं। मंडियों में देखें अब गर्मी ज़ोरों पर है, और ऊँट की कुर्बानी सबसे बड़ी कुर्बानी, ऊँट की कुर्बानी, उसके बाद बैल की कुर्बानी, उसके बाद बकरे की कुर्बानी। ठीक है, तो कीमतें आसमानों पे हैं, गर्मी भी आसमानों पे है, और मिजाज भी आसमानों पे बस ऐसे है जैसे सूरज तप रहा है। इस तरह की कीमतें हैं। 7 लाख, 10 लाख, 20 लाख ये ऊँट की और बैल की कीमत है, और बकरों की कीमत लाख 1.5 लाख से शुरू होती है। बहरहाल जिनको खुदा ने दिया, जिनमें इस्तिताअत है, वो ज़रूर कुर्बानी करते हैं और एक मिसाल को आगे लेके चल रहे हैं ताकि दुनिया में ये पता हो, लोग जाने, आइंदा आने वाली नस्लें भी जाने कि सुन्नत इब्राहीमी पूरा करना कितना सबको अच्छा लगता है, खुशी का मकाम है। नाज़रीन, अगर अल्लाह की जानिब से ये होता कि बेटों की कुर्बानी की जाती, अल्लाह ताला ने मतलब एक मौजज़ा दिखाया, बेटे की जगह बकरा था, तो ये सब के लिए वाकई था तो मुश्किल। लेकिन कई लोग अल्लाह के जो चाहने वाले हैं, अल्लाह से प्यार करने वाले हैं, शायद ये भी कर गुज़रते। बहरहाल बैलों को ख़रीदा जाता है, उनके गले में घंटियाँ बांधी जाती हैं, उन पे दुपट्टे डाले जाते हैं। जब मैं फ़िल्मों में नई आई तो मेरे अब्बू ने ली गाय गुम हो गई, रस्सी तुड़ा के भागी। अब उसमें गाय को काबू के जो बछड़ा होता है उसे काबू करने के लिए 5-7 लोग चाहिए और एक स्पेशल टेक्निक चाहिए। तो वो गाय रस्सा तुड़ा के भाग गई और वो गुम हो गई, वो खो गई। तो एक मैगज़ीन निकलता था मुसव्विर ने लिखा निशोदी गवाची गाँव। निशोदी गवाची गाँव उसे कहते हैं जो अब कंफ्यूज हो या कुछ इस तरह का मिसाल है। तो उन्होंने ये कैप्शन दिया था निशोदी गवाची गाँव। बहरहाल बड़ी मुश्किल से उस गाय को ढूंढा, पकड़ा और ज़िबा किया। बचपन में हम ज़्यादातर बकरे दिए जाते थे और बकरों को हम बड़ा सजाते थे, मेहंदी लगाते थे, अपने हाथों पे भी मेहंदी लगानी। मैं उस कल्चर की हूँ जब रात को, ईद की रात को मेहंदी लगती थी, कभी मुंह पे भी लगी होती थी और कभी बिस्तरों पे लगी होती थी, फिर डांट भी पड़ती थी, चूड़ियाँ पहनी जाती थी और पकवान पकते थे। क्योंकि ईद पे तो ईद उल फितर पे तो सेवइयाँ पकती हैं ना। यहाँ पे जो गोश्त के साथ हशर करेंगे ना खाने वाले, पुलाव, गोश्त वाला पुलाव, गोश्त वाली बिरयानी, भुना गोश्त, पाए, सिरी, कलेजी पे ख़त्म होता है। पहले कलेजी खाई जाती है, उस पर ख़त्म होता है। तो बच्चों को ईदी इस दफ़ा भी मैं दे रही हूँ थोड़ी कि भाई ये तो कुर्बानी वाली ईद है।
تو اس میں دوستوں نے بھی بڑا خیال رکھا ہے، اور دوست میری سہیلیاں بھی مجھے مطلب مبارکباد دے رہی ہیں اور اپنے اپنے پیار کا اظہار کر رہی ہیں۔ دوست جو ہے خدا کی نعمت ہوتے ہیں، اور میری بھی ایک دوست ہے، اس نے مجھے کہا ہے ویٹ کرنا، میں تمہارے لیے عیدی بھیج رہی ہوں۔ تو موسٹ پرابلی ود ان کپل آف منٹس وہ پہنچنے ہی والا ہوگا، تو میں اس کے انتظار میں ہوں۔ میری عید لے کر آ رہا ہے، اور اس طرح کہتے ہیں حدیث بھی ہے کہ تحفے دیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ تو میری دوست نے میرے لیے ایک گفٹ بھجوایا ہے۔ اور دیکھیں میرا خیال ہے کہ وہ آ گئے ہیں، دروازہ کھول کے۔ کون؟ وعلیکم السلام۔ او بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ارے کتنا پیارا پنک جوڑا، میرا فیوریٹ کلر یہ ٹی پنک۔ میں نے کہا تھا، کہتی مجھے کلر بتاؤ۔ تھینک یو سو مچ۔ اور یہ بکے، یہ محبت کا پیغام ہے ماشاءاللہ۔ یہ خوبصورت بکے، جیسی وہ خود نازی میری دوست پھولوں کی طرح خوبصورت ہے، پھولوں جیسا مزاج رکھتی ہے، ویسے اس نے مجھے پیارے پیارے گفٹ بھیجے ہیں۔ تو میں یہ ادھر رکھوں گی۔ اور کیا نام ہے تمہارا؟ اشفاق۔ ہاں اشفاق، ادھر کدھر ہے؟ اس کی عیدی پڑی ہوئی تھی، میں رکھی تھی نکال کے۔ یہ لو اشفاق، یہ تمہاری عیدی ہے، ٹھیک ہے؟ باجی کو میرا سلام دینا، اور چائے پینی ہے تو بیٹھو ادھر۔ کیوں جلدی ہے؟ اچھا اشفاق، تم باجی کے ساتھ آتے رہتی ہو، میں نام بھول گئی تھی۔ ہاں تو ان کو میرا سلام دینا اور کہنا بہت بہت عید مبارک۔ ان کے تحفے میرے تک پہنچ گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ بہت بہت شکریہ۔ اگر چائے پینی ہے تو ادھر ابھی چائے۔ اچھا چلے ٹھیک ہے، یہ تمہاری عید ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ ہاں تو ناظرین، یہ محبتیں ہوتی ہیں۔ میں نے کہا نا کہ دوست کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے، زندگی کچھ بھی نہیں ہے۔ دوست وہ تحفہ ہوتا ہے کہ جو باتیں آپ نہیں کر سکتے، بچوں سے نہیں کر سکتے، آپ جو باتیں اپنے بعض اوقات لائف پارٹنر سے بھی نہیں کر سکتے، کچھ تحفظات ہوتے ہیں، لیکن جو دوست ہے ان سے آپ کر سکتے ہیں۔ تو ابھی ولاگ میں آپ کو تصویریں بھی نظر آ رہی ہوں گی۔ ہمارا ایک گروپ ہے، اس گروپ میں بہت ساری میری دوستیں ہیں، کوئی 8-10 بڑی خوبصورت، بڑی اچھی سلجھی ہوئی خواتین کا گروپ ہے، جس میں ایک رخسانہ سنگر بھی شامل ہے، اور بہت سارے لوگ شامل ہیں۔ وہ سائمہ شکیل ہے، عالیہ ہے، اسماء ہیں، یہ ساری ہماری فرینڈز ہیں، اور ہم گفٹ کا ایکسچینج کرتے رہتے ہیں، تحفے دیتے رہتے ہیں۔ تو اس نے میری عید بنا دی، اب یہی جوڑا میں عید پہ پہنوں گی۔ تو آج تو ہے نا چاند رات۔ تو ناظرین بڑی خوشی ہوئی، بہت اچھا لگا، اور میرا جی چاہتا ہے کہ میں کھول کے دیکھوں۔ واو بیوٹیفل بیوٹیفل، ہائے اللہ لولی۔ یہ چوڑیاں ہیں، یہ چوڑیاں بھیجی ہیں، اس کے ساتھ میچنگ یہ کلپ بھیجا ہے۔ یہ کلپ تو میں ابھی لگا لوں، یہ دیکھیں، یہ کلپ ہے، اور یہ میری سہیلی نے پیارا سا جوڑا۔ نازی تھینک یو سو مچ، سو نائس آف یو، سو نائس آف یو، بہت خوبصورت ہے۔ اور میں دوپٹہ جلدی سے دیکھتی ہوں، جب بھی میں سوٹ خریدتی ہوں نا ناظرین، تو میں دوپٹہ سب سے پہلے دیکھتی ہوں۔ لولی، واہ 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 واہ، نازیز دی تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ، بہت خوبصورت ہے۔ اب صبح میں قربانی کرنے کے بعد یا پہلے مطلب یا گوشت کو پیک کر کے رکھ کے پھر میں یہ جوڑا پہنوں گی تاکہ یہ گندا نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسی جو خوبصورتیاں، ایسی زندگی کی یہی حسن ہے کہ آپ ملتے رہیں، آتے رہیں، جاتے رہیں، اور ایک دوسرے سے پیار کرتے رہیں۔ بہت بہت عید الاضحیٰ مبارک۔ اور میری تو عید تو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہو گئی ہے، دوستی اور بھی پکی ہو گئی ہے۔
नाज़रीन, आप अपने गिरदो नवा में जब गोश्त आप ज़िबा करते हैं, कुर्बानी करते हैं, तो वो लोग जो मुस्तहिक है उनको गोश्त ज़रूर भेजिए। बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो बकरा ईद का इंतज़ार करते हैं गोश्त के लिए, तो खुशी से ईद मनाएं और जो जानवर लाए हैं उनको प्यार करें, उनको सजाएं, बनाएं और उसके बाद आप कुर्बानी में पुलाव बनाएंगे, यकीनन भुना गोश्त बनेगा, कुरमा बनेगा। और मेरा भी ध्यान है कि मैंने मटन बिरयानी बनानी है, आई लव इट। तो बाकी बच्चों को ईदी भी देनी है और सब मतलब जो लवाजमात हैं ईद के, क्योंकि सुन्नत इब्राहिमी है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, उन्होंने क्या मोहब्बत की मिसाल कायम की है। अब अपनी मेज़बान निशो को इजाज़त दीजिए। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। ईद उल अज़हा मुबारक हो। खुदा हाफ़िज़।